नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़रीन व नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है मैदे का दर्द। तो ये बात ज़हन में रखें कि मैदे का जो दर्द है वो एक किस्म का नहीं होता। कभी बलगम के गलबा की वजह से, कभी खुश्की के गलबा की वजह से और कभी गर्मी के गलबा की वजह से 3 वजूहात हैं मैदे के दर्द की। तो सही मानों में मैदा एक शरीफ उज़व है। सेहत का दारोमदार इसके सही इस्तेमाल पर है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, कलू कुलू वशरबू वला तुसरफू, खाओ और पियो और हद से तजावुज ना करो। यानी इसका मानी और मफहूम यह है कि जितनी भूख है उतना पियो और जितना प्यास है, जितनी भूख है उतना खाओ और जितनी प्यास है उतना पियो। ना खाना भूख से ज्यादा खाना चाहिए और ना पानी प्यास से ज्यादा पीना चाहिए। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज ए बैड। हर चीज की ज्यादती जो है वो बुरी होती है। तो हम इस मैदे के साथ बहुत ज्यादती करते हैं, क्योंकि ये शरीफ उज़व है तो हम इसकी शराफत से नजायज फायदा उठाते हुए, जहां हमें 2 रोटियों की भूख होती है हम 4-4 5-5 खा जाते हैं। और अगर खाना खूब सैर होकर खाया हो और बाहर कोई दोस्त मिले वो सुला मार ले तो हम इनकार नहीं करते और खाने के ऊपर फिर खाना खा लेते हैं। तो ये चीजें जो है मैदे को डिस्टर्ब करती हैं। फिर वो बेचारा चीख उठता है और उसमें बहुत सी खराबियां जो है वो पैदा हो जाती हैं। हर अफ़आल की इब्तिदा जो है वो इसी से होती है। जिस्म में जो भी कुछ होना है उसकी इब्तिदा इसी से है। जब इखलाक सालिया नहीं होंगे तो उसके अफ़आल की खराबी से खून में खराबी होगी, क्योंकि मैदे ने ही ग़िज़ा को पीसना है, फिर गूंदना है, फिर इसको पकाना है, फिर उससे कमूस कैलूस बनता है और उससे खून बनता है। तो जब हम साले खून नहीं बनाएंगे तो फिर लाजमी बात है कि बीमार तो होना पड़ेगा। जब इखलात साले नहीं होंगे और उसके अफ़आल की खराबी से खून में खराबी होगी, जिससे दीगर अज्जा मुतासर होंगे, जिससे दीगर अज़ा जो हैं वो मुतासर होंगे। मैदा की शराफत से नजायज फायदा नहीं उठाना चाहिए। गलत इखलास से दीगर अज़ा मरीज बन जाते हैं। जब गलत खिल्लत पैदा होगी तो दूसरे अज़ा जो हैं उनमें बिगाड़ आ जाएगा। फिर मैदा जो है वो चीख उठता है, पुकार उठता है, उसमें दर्द होती है, कभी बोझ होता है, कभी बेचैनी होती है, कभी कै होती है, कभी सोजश होती है, कभी वरम होती है, आखिर तंग आकर ज़ईफ हो जाता है। और ये 3 का मरकब उज़व है। इसका तअल्लुक असाब के साथ भी है, इसका तअल्लुक उज़लात के साथ भी है, इसका तअल्लुक गुद्दत के साथ भी है। हम जो खाना खाते हैं, जैसे चक्की में आटा पीसा जाता है, फिर आटा गूंदा जाता है, फिर रोटी पकाई जाती है, इसी तरह हमारी ग़िज़ा को दांत जो हैं वो काटते हैं, पीसते हैं और फिर मैदा में जाकर उसको गूंदा जाता है और एंड पे फिर जिगर जो है वो उसको पकाता है, उसको कमूस और कलूस
کی پوزیشن میں اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ خون کو مہیا کرتا ہے اور کچھ حصہ جو ہے وہ غدت جاذبہ کی طرف، پیشاب اور پخانے کی طرف، پسینے کی طرف۔ تو یہ مختلف کام جو ہیں ان سارے کا جو تعلق ہے وہ معدہ سے ہے، لیکن معدہ جو ہے یہ مرکب ہے، کسی ایک سسٹم کا حصہ نہیں۔ تینوں ظاہر حصہ جو ہیں ان کا اس کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ تو جب بھی کوئی بیماری حملہ آور ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس کے جو اثرات ہیں اسی کے، اگر خشکی حملہ آور ہوتی ہے تو اس کے جو عضلاتی سسٹم ہے معدے کا اس پر حملہ آور ہوگی۔ اگر گرمی حملہ آور ہوتی ہے تو معدے کا جو گدی سسٹم ہے اس پہ حملہ آور ہوگی، اور اگر اعصاب پر ہوتی ہے تو معدے کا جو اعصابی سسٹم پر ہے اس پر حملہ آور ہوگی۔ اعصاب کی تحریک سے معدہ میں جو درد ہوگا رطوبت زیادہ ہونے کی وجہ سے ہوگا، اس میں بھوک کی کمی ہوگی، جی متلائے گا، ابکائیاں آئیں گی، قے ہوگی، یہ اس کی علامات ہیں۔ تو اس میں آپ نے دار چینی اور لونگ کا کہوا نیمبو ڈال کر استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کے درد کو فوری آرام آئے گا۔ تو گدی تحریک میں درد کے ساتھ پیاس، گرمی کی شدت اور صفرا کی زیادتی سے قے آئے گی اور اس کا رنگ زرد ہوگا، اور صفرا کی شدت ہوگی، گرمی کے اس میں شدت ہوگی۔ اس کے لیے آپ نے چھوٹی الائچی، سونف، زیرہ سفید، گل سرخ، ان کا کہوا استعمال کرنا ہے، اور پیٹ میں جو مروڑ اٹھ رہے ہوں گے اس کا فوری آرام آ جائے گا۔ تو عضلاتی سسٹم جب جسم میں خشکی بڑھتی ہے تو اس سے شدید قبض ہو جاتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، نفخہ ہوتا ہے، گیس پیدا ہوتی ہے اور بے چینی ہوتی ہے، اور معدے کے منہ پر درد کا احساس ہوتا ہے۔ اس کے لیے اجوین دیسی اور پودینے کا کہوا جو ہے وہ بہترین ہے۔ اس میں آپ گڑ ڈال لیں یا شہد ڈال لیں، اس کا بہترین حل ہے۔ یہ درد کی 3 اقسام ہیں اور 3 ہی کہوے بتا دیے ہیں، اور کہوا معمولی چیز نہیں ہے۔ یہ جو کہوا جات ہیں یہ آپ کو فوری سکون کے لیے بتائے جاتے ہیں، باقی آپ اس کا پراپر حل کریں، مناسب ادویات استعمال کریں، کسی کوالیفائڈ تجربہ کار حکیم سے علاج کرائیں۔ حکماء سے بھی گزارش ہے کہ وہ تحریک، تسکین اور تحلیل کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے مریضوں کا علاج کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔